अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, 24 घंटे से भी कम वक्त में सारा का सारा ड्रॉप सीन हो चुका है और जो जो बिल्ड की गई थी हाइप, जो कहा गया था, जो खबरें चल रही थी, जो रिपोर्ट किया गया था, इवन कि पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया ने भी इस चीज़ को बढ़ चढ़ के रिपोर्ट किया। पाकिस्तान के एंकर्स ने कहा कि जनाब ये देखिए जी हो क्या गया है, और तकरीबन 8 घंटे के अंदर अंदर सारी की सारी कहानी खुलकर सामने आ चुकी है। ये मेजर आदिल राजा का खेल कल शुरू हुआ जब उनकी कोई ट्वीट नहीं आई, उनका ट्विटर बिल्कुल सुनसान पड़ा था। राब्ता किया गया, व्हाट्सएप पे मैसेज जा रहे थे, सिंगल टिक आ रहा था लेकिन डबल टिक डिलीवर नहीं हो रहे थे मैसेजेस, और उनकी जो अहलिया थी, उनके जो कॉन्टैक्ट्स थे, उनका जो फोन नंबर था वो भी बंद जा रहा था, उनसे भी रब्ता नहीं हो रहा था। तो फिर उसके बाद सबसे पहले कैपिटल न्यूज ने इस चीज को ब्रेक किया मेन स्ट्रीम मीडिया के अंदर कि जनाब मेजर आदिल राजा को यूके के अंदर गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन इस पर मैंने अपनी लास्ट वीडियो के अंदर कहा था, आपको बता दिया था कि जनाब कोई गिरफ्तारी नहीं हुई, क्योंकि इस पर डॉक्टर मोहित पीरजादा ने भी कहा था कि कोई गिरफ्तारी नहीं हुई, क्वेश्चनिंग के लिए कस्टडी में लिया गया है सिर्फ। और मैंने भी इस चीज को रिपोर्ट किया था कि जनाब किसी किस्म की गिरफ्तारी की खबर नहीं है और ये सिर्फ स्पेकुलेशंस हैं, क्यास आराइयां हैं। और तकरीबन दोपहर से कुछ देर बाद मगरिब के वक्त एक खबर आई कि जनाब जो मेजर आदिल राजा हैं उनको रिहा कर दिया गया है। रिहाई के वक्त जनाब उनके जो सॉलिसिटर थे वहां वकील मेहताब अजीज, उन्होंने स्पेशली प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और अब प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद खुद जो ट्विटर अकाउंट था मेजर आदिल राजा का, वहां से एक लंबी चौड़ी ट्वीट की गई है और उसके बाद बहुत से सवाल पैदा हो गए हैं, जिनमें पहला सवाल कि क्या मेजर आदिल राजा का सॉफ्टवेयर अपडेट हो चुका है, जैसा कि पहले बहुत से लोग जिनके सॉफ्टवेयर अपडेट हुए, जो पहले कुछ और कहते थे बाद में कुछ और कहते हैं, या मेजर आदिल राजा जो है अपने उसी मौकिफ पर कायम है। ये बड़े अहम तरीन सवाल हैं, बहुत अहम तरीन व्लॉग है, सारी की सारी तफसीलात आपसे शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि बर वक्त आपको जो मेरी वीडियोस हैं वो मिलती रहें। सबसे पहले बात करेंगे जो मेजर आदिल राजा के वहां सॉलिसिटर थे वकील मेहताब अजीज, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि आदिल राजा को पुलिस ने तफ्तीश के बाद रिहा कर दिया। वो बात जो कि मैंने कही थी कि क्वेश्चनिंग के लिए बुलाया गया है। यूके के अंदर, बरतानिया के अंदर लॉज बहुत डिफरेंट है। पाकिस्तान जैसा कोई सीन नहीं है कि जनाब आप किसी के घर में चार दीवारी का तकद्दुस पमाल करके घुसेंगे, उठाएंगे, लेके गायब हो जाएंगे और फिर इमरान रियाज खान की तरह उसका नाम और निशान नहीं मिलेगा। ऐसा नहीं होता, वहां लॉज हैं, उधर कानून है, आइन है। इस बात का मतलब ये नहीं कि मैं मेजर आदिल राजा का जो मौकिफ है, जो बातें करते हैं, उनकी तायद कर रहा हूं। मैंने लास्ट वीडियो के अंदर कहा था कि जनाब उन्होंने बहुत सी हदूद पार की, उन्होंने बहुत सी लाइंस को क्रॉस किया। तो मेहताब अजीज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें कहा कि आदिल राजा को पुलिस ने जनाब तकरीबन 8 घंटे तक अपनी कस्टडी में रखा, हिरासत में रखा, और आदिल राजा ने पीर को अपना यूट्यूब चैनल बंद करने के सिलसिले में बात की थी। इसके बाद कोई राब्ता नहीं हो सका था। पीर के दिन मेजर आदिल राजा ने कहा था कि उनके यूट्यूब चैनल को बंद कर दिया गया है और उसके बाद अब वो कोई नया सोर्स ढूंढेंगे। और मंगल को आदिल राजा की गिरफ्तारी के बाद मैंने, वो उनके वकील कहते हैं कि उनसे राब्ता करने की कोशिश की आदिल राजा से, और आदिल राजा और उनकी फैमिली के अरकान के फोन भी फिलहाल बंद हैं। ये जब प्रेस कॉन्फ्रेंस मगरिब के वक्त की गई तब की बात है। इसके बाद बताऊंगा कि उनके ट्वीट में क्या बात की गई, ट्वीट जो असल खेल है, जिसमें असल इंफॉर्मेशन है, लेकिन उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस बताना भी यहाँ जरूरी है, उनके सॉलिसिटर की। और इस सारे मामले में कहा गया कि ख्याल है कि आदिल राजा को इंसदाद दहशतगर्दी के कानून के तहत गिरफ्तार किया गया है और हो सकता है कि आदिल राजा का फोन समेत इंटरनेट और दीगर अशिया इस्तेमाल करने से मना कर दिया गया हो, और आदिल राजा किसी गलत काम में मुलविस होते तो मैं खुद पुलिस को रिपोर्ट करता। उनके मेहताब अजीज सॉलिसिटर कहते हैं, वो कहते हैं मुझे यकीन है कि आदिल राजा किसी गलत काम में मुलविस नहीं है। और फिर उसके बाद अब आते हैं जनाबे वाला, जो उन्होंने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद ट्वीट किया। वो इंग्लिश में ट्वीट करते हैं और ट्वीट में कहते हैं, देयर हैव बीन मेनी रूमर्स अबाउट मी एंड माय वेलफेयर, अल्हम्दुलिल्लाह आई एम वेल। ये इंग्लिश में ट्वीट बहुत लंबी है, मैं उर्दू में आपको बताऊंगा कि जनाब उन्होंने असल में बात क्या की है। वो इस ट्वीट के अंदर कहते हैं, मेरे और मेरी फलाह के बारे में बहुत सी अफवाहें फैली हुई हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूं। मैं फस्तायत के खिलाफ और पाकिस्तान में जमहूरियत के लिए आवाज उठाने के लिए पूरी तरह पुरअज़्म हूं। इस लाइन का मतलब समझते हैं, यानी कि उनका कहने का मतलब है कि जनाब उनका सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं हुआ और वो जो करते आए हैं वो करते रहेंगे।
اور جس طرح کی وہ باتیں کرتے تھے اپنے پاکستان کے موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں، فورسز کے بارے میں، جھوٹی سچی خبریں دیتے تھے، موسٹلی ان کی 30 to 40% مشکل سے جو باتیں تھیں وہ سچ ثابت ہوتی تھیں. بہت سی خبریں تھیں جو سچ ثابت نہیں ہو سکی، سنگل سورس سے وہ لیتے تھے اور وہ سروسز میں رہ چکے تھے. اور وہ مزید کہتے ہیں کہ جناب میں حقیقی تبدیلی لانے کے واحد راستے کے طور پر پرامن احتجاج کے عوام کے جمہوری حق کی وکالت کرتا رہوں گا. پرامن مظاہرین کا سمندر تبدیلی کو حاصل کر سکتا ہے جو پرتشدد احتجاج نہیں کر سکتا، کیونکہ تشدد صرف نتیجہ خیز ثابت ہو سکتا ہے. وہ پھر آگے کہتے ہیں پاکستان کے لیے سیاسی اور معاشی استحکام لانے کا واحد راستہ جو ہر پاکستانی سیاسی وابستگی کی خواہشات سے قطع نظر آزادانہ اور منصفانہ انتخابات اور بلا تعطل جمہوریت ہے. آئین کے تحت اپنے اختیارات کے اندر رہتے ہوئے کام کرنے والے تمام ادارے پاکستان کی کامیابی کے لیے ضروری ہیں. افراد پر تنقید سے اداروں کو کمزور نہیں ہونے دینا چاہیے. وہ کہتے ہیں میں فرد پر تنقید کرتا ہوں، میں انڈیویجولز پر تنقید کرتا ہوں، میں پاکستان کے اداروں پر تنقید نہیں کرتا. میں تمام دعاؤں، خدشات اور نیک تمناؤں سے عاجز ہوں. میرے خیالات اور دعائیں ہمیشہ ہر اس پاکستانی کے ساتھ ہیں جو ہماری خوبصورت سرزمین میں ایک بہتر اور پرامن مستقبل چاہتا ہے. یہ ان کی ٹویٹ تھی. اور اب جناب والا دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ کس طرف جاتا ہے. کویسچننگ ہوئی ہے، مزید انہیں گرفتار کیا جاتا ہے، کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا. اور پھر اس کے بعد میں نے آپ کو ایک ٹویٹ دکھانی ہے جناب، جس کے اندر یہ عثمان خان ہے، یو کے میں رہتے ہیں، سرجن ہے، انہوں نے ٹویٹ کیے. وہ کہتے ہیں میجر عادل راجہ آن بیل وداؤٹ چارجز، وہ ضمانت پر انہیں رہا کر دیا گیا ہے، کوئی چارج نہیں لگا. ریٹرن ہوم لاسٹ نائٹ، الحمدللہ گزشتہ رات وہ گھر واپس آ گئے. There is law in UK کے اندر ایک قانون ہے. You just can't incarcerate people without any charges or false made up charges. آپ جھوٹے چارجز کی بنا پر کسی شخص کو UK کے اندر آپ گرفتار نہیں کروا سکتے، پابند سلاسل نہیں کر سکتے. In fact, it's very difficult to prove in British courts about inciting violence. وہ کہتے ہیں کہ برٹش کورٹس کے اندر یہ بہت مشکل ہوتا ہے کہ آپ کسی معصوم کو مجرم ثابت کر دیں، یا پروف ان برٹش کورٹس اباؤٹ انسائٹنگ، کوئی وائلنس نہیں کرتا تو اس کے خلاف پھر وائلنس کو پروو کروانا یہ برٹش کورٹ کے اندر بڑا مشکل ہے. پہلی خبر. اور اس کے بعد جناب والا میں آپ کو دوسری خبر دینا چاہتا ہوں. اور اس سارے معاملے کے اندر جو چیزیں ہیں وہ سامنے کچھ ایسی ہیں کہ پاکستان کے موجودہ چیف جسٹس سے متعلق ایک خبر تھی، وہ آگے چل کے دوں گا، لیکن اس وقت حامد میر کی بات بتاؤں گا. وہ کہتے ہیں مسلم لیگ نون کا ایک گروپ جو ہے وہ چاہتا ہے کہ الیکشن 6 ماہ کے بعد کرائے جائیں. اس گروپ کا مسئلہ صرف عمران خان ہے. یہ گروپ چاہتا ہے کہ عمران خان تباہ ہو جائے تو سارے مسئلے جو ہیں وہ حل ہو جائیں گے. وہ کہتے ہیں کہ صرف ایک گروپ ہے جن کا اس وقت ایک یہ سوچ ہے کہ جو چیزیں ہیں وہ کسی طرح انتخابات کی جانب نہ بڑھیں اور آگے ہو جائیں. اب بات کریں گے وہ چیف جسٹس کی. آپ کو بتا دوں کہ جناب آج سماعت ہوئی تو اس دوران ایک وکیل تھے ریاض حنیف، انہوں نے چیف جسٹس سے کہا کہ جناب مجھے اغوا کر لیا گیا تھا. تو اس بارے میں چیف جسٹس کے کیا ریمارکس سے، بڑے حیران کن ریمارکس. وہ کہتے ہیں پاکستان کی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر تا بدیال نے کہا کہ ملک میں مشکل صورتحال آپ صبر کریں. بدھ کو سپریم کورٹ ریونیو آف ججمنٹ اینڈ آرڈرز قانون کے خلاف درخواستوں کی سماعت کے دوران وکیل ریاض حنیف صاحب پیش ہوئے اور انہوں نے مکالمہ کیا اور کہا کہ وہ عدالت میں کچھ پڑھنا چاہتے ہیں. چیف جسٹس نے کہا کہ آپ عدالت میں اسے نہ پڑھیں، اپنے ذاتی مسائل کے بارے میں مجھ سے ذاتی حیثیت میں ملاقات کر سکتے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ ہمارا ملک اس وقت مشکل دور سے گزر رہا ہے اور ہم سب کو جرأت، بردباری اور تحمل کا مظاہرہ کرنا ہوگا. ملک کی معاشی صورتحال سب کے سامنے ہے. چیف جسٹس نے کہا کہ شکایت کرنے کے بجائے موجودہ صورتحال کا سامنا کریں. بڑی عجیب و غریب بات تھی. آپ چیف جسٹس ہیں، آپ سے وہ شکایت کریں اور آپ کہتے ہیں کہ آپ صبر سے جو حالات ہیں ان کا سامنا کریں. اور انہوں نے کہا کہ صورتحال سے نمٹنے کی کوشش کریں. اور یہ چیزیں تھیں جو آپ نے شیئر کی. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. ہمیں دعا میں یاد رکھے گا. اللہ کے بعد